असलकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल इरफान इस्लामिक टीवी। तो प्यारे दोस्तों, उम्मीद होगी कि आप सब खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे। तो प्यारे दोस्तों, इस दौर में बहुत से लोग ऐसे होंगे जिन्होंने किसी का कर्ज ना देना हो। तकरीबन हर दूसरा तीसरा इंसान यही शिकायत करता है कि कर्ज़ों की वजह से परेशान है। तो प्यारे दोस्तों, अगर आपने भी किसी का कर्ज अदा करना है तो इस वीडियो को स्किप ना कीजिएगा। आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसा वजीफ़ा बताने जा रहे हैं जो कि आजमूदा है, और इसके आजमूदा होने के दलील के तौर पर हम आपको एक सच्चा वाक़या भी सुनाएंगे। इसलिए ज़रूरी है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनिएगा ताकि आप भी अपने कर्ज़ों की अदायगी के लिए इस अमल को कर सकें। ये वजीफ़ा और अमल किस कलिमात का है, इस बारे में जानने के लिए आपसे दरख्वास्त है कि इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। तो प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि फ्यूचर में नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके आप तक। तो प्यारे दोस्तों, इससे पहले हम आपको वो सच्चा वाक़या सुनाएं जिसमें कर्ज की अदायगी का अमल मौजूद है। इससे पहले आप सबसे दरख्वास्त है कि आइए मिलकर अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक दरूद पाक का नजराना पेश करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मदिन व अला आलि मोहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मोहम्मदिन व अला आलि मोहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारा ये दरूद अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, आमीन। तो प्यारे दोस्तों, अब हम आपको वो वाक़या सुनाते हैं जो कि कई कुतुब में मौजूद है। इस अमल की बरकत से एक शख्स का कर्ज अदा करने का सबब बना। कहते हैं कि किसी शख्स ने अपने किसी दोस्त से 3000 दिनार का कर्ज लिया और वापसी की तारीख मुकर्रर हो गई, लेकिन अल्लाह ताला के करने ऐसे कि उस शख्स का कारोबार ना चला और वो बिल्कुल कंगाल होकर रह गया और कर्ज ने मुकर्ररा तारीख पर पहुंचकर कर्ज की वापसी का मुतालबा करने लगा। उस मकरूज ने माजरत चाही कि भाई मैं कंगाल हूँ, मेरे पास कुछ चीज़ नहीं। कर्ज खान ने उसको मोहलत दी कि तुम्हारे पास इतने दिन हैं कि तुम इतने दिनों में मेरे पैसे लुटा दो, और वो वापस चला गया। और जब मुकर्ररा वक्त पूरा हो गया, फिर वो अपने दोस्त के पास आया और अपनी रकम का मुतालबा किया, तो लेकिन उससे बंदोबस्त ना हो सका और दोबारा माजरत कर ली। लेकिन कर्ज देने वाले ने इस बार काजी के यहाँ दावा दर्ज कर दिया। काजी साहब ने उस मकरूज को अपने हाथ तलब किया और समात के बाद उस मकरूज को 1 माह की मोहलत दे दी और फरमाया इस कर्जे की वापसी का इंतजाम करो, नहीं तो वरना 1 माह बाद अगर तुमने रकम वापस ना की तो तुम्हें कैद कर दिया जाएगा। और कहते हैं कि वो मकरूज अदालत से बाहर आया और सोचने लगा कि अब मैं क्या करूं। मुमकिन है कि कहीं से उसने ये पढ़ा हो या उलमा कुरान से सुना हो। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जिस किसी शख्स पर मुसीबत या परेशानी आ जाए तो वो मुझ पर दरूद पाक की कसरत करे, क्योंकि दरूद पाक मुसीबत और परेशानियों को ले जाता है और रिस्क बढ़ाता है। लिहाजा उसने आजिज़ी के साथ कसरत के साथ दरूद पाक पढ़ना शुरू कर। दिन रात वो दरूद पाक की कसरत करता रहा। 26 दिन तक उसके सामने कोई रास्ता ना दिखाई दिया, लेकिन वो दरूद पाक पढ़ता रहा। जब 27 दिन गुजरे तो रात उसे ख्वाब दिखाई दिया। कोई कहने वाला कहता है कि ऐ बंदे, तू परेशान ना हो, तू अली बिन वजीफा वजीर सल्तनत के पास जा, कर्ज अदा करने के लिए दे दे। कहते हैं कि जब मैं बेदार हुआ, बड़ा खुशहाल था, परेशानी खत्म हो चुकी, लेकिन ये ख्याल आया वजीर साहब कोई दलील या निशानी तलब करें तो मेरे पास कोई दलील नहीं है। जब दूसरी रात आई और सो गया तो किस्मत जाग उठी और वो शख्स कहता है कि मुझे प्यारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार नसीब हुआ। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अली बिन ईसा के पास जाने का इरशाद फरमाया और उसे ये फरमान सुना दो। तो उस शख्स ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि मैं कोई दलील चाहता हूँ या इलामत चाहता हूँ जो कि इस इरशाद की सदाकत की दलील हो। तो ये सुनकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज की तहसीन फरमाई। तो अगर वजीर
تجھ سے کوئی علامت دریافت کرے، اس کی سچائی کی علامت یہ ہے کہ نماز فجر کے بعد کسی سے کلام کرنے سے پہلے 5000 بار درود پاک کا تحفہ دربار رسالت میں پیش کرتے ہو، جسے اللہ تعالیٰ کرام کاتبین کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ یہ فرما کر سید دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے گئے اور میں بیدار ہو گیا۔ نماز فجر کے بعد مسجد سے قدم باہر رکھا اور آج مہینہ پورا ہو چکا تھا۔ میں وزیر صاحب کی رہائش گاہ میں پہنچا اور وزیر صاحب سے سارا قصہ سنایا، اور میں وزیر صاحب کی رہائش گاہ میں پہنچا اور وزیر صاحب سے سارا قصہ سنایا۔ جب وزیر صاحب نے کوئی دلیل طلب کی اور جب میں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد سنایا، وزیر صاحب خوشی اور مسرت سے چمک اٹھے اور فرمایا مرحبا مرحبا با رسول اللہ حقا، اور پھر وزیر صاحب اندر گئے اور 9000 دینار لے کر آ گئے۔ ان میں سے 3000 گن کر میری جھولی میں ڈال دیے اور فرمایا یہ تیرے بال بچوں کا خرچہ، اور 3000 اور دیے اور فرمایا یہ تیرے کاروبار کے لیے، اور ساتھ ہی وداع کرتے وقت قسم دے کر کہا اے بھائی تو میرا دینی اور ایمانی بھائی ہے، خدارا یہ تعلق محبت والا نہ توڑنا، اور جب بھی آپ کو کوئی کام اور حاجت درپیش ہو تو بلا روک ٹوک آ جانا، میں آپ کے کام دل و جہان سے کیا کروں گا۔ فرمایا میں وہ قسم لے کر سیدھا قاضی صاحب کی عدالت میں پہنچ گیا، اور جب فریقین کا بلاوا ہوا تو میں قاضی صاحب کے ہاں پہنچا تو میں نے دیکھا قرض خواہ کھڑا ہے۔ میں نے 3000 دینار گن کر قاضی صاحب کے سامنے رکھ دیے۔ تب قاضی صاحب نے سوال کر دیا بتا تو یہ اتنے دینار کہاں سے لے کر آیا، حالانکہ تو مفلس تھا قرض کا۔ تو میں نے انہیں سارا ماجرا بتا دیا، اور قاضی صاحب گھر چلے گئے اور گھر سے 3000 دینار لے کر آ گئے اور فرمایا ساری برکتیں وزیر صاحب نے کیوں لوٹ لی، میں بھی اسی سرکار کا غلام ہوں، تیرا یہ قرض میں ادا کرتا ہوں۔ جب صاحب دین قرض خواہ نے یہ ماجرا دیکھا اور کہنے لگا کہ ساری رحمتیں تم لوگ ہی کیوں سمیٹ لو، تو میں بھی ان کی رحمت کا حقدار ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے تحریر کر دیا کہ میں نے اس کا قرض معاف کر دیا، اور پھر مقروض نے قاضی صاحب سے کہا کہ آپ کا شکریہ، اور لیجئے اپنی رقم سنبھال لیجئے۔ تو قاضی صاحب نے فرمایا اللہ اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں جو دینار وہ واپس لینے کو ہرگز تیار نہیں ہوں، تو یہ اب آپ کے ہیں، آپ اسے اپنے ساتھ گھر لے جائیں۔ تو میں 12000 لے کر گھر آ گیا، اور یہ برکت ساری کی ساری درود پاک کی ہے۔ تو دوستو یہ ہے وہ عمل جس سے ایک شخص کا قرض ادا بھی ہو جاتا ہے، اور اللہ کی رحمت سے اس کے پاس مال و دولت بھی بے شمار ہو جاتا ہے۔ تو دوستو اسی کے ساتھ ہم اپنی ویڈیو ختم کرتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، کومنٹ میں اپنی رائے لازمی بتائیں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔